काम तो होगा उलमा के जरिए से। जो उलमाए हक होते हैं उनकी निशानी सबसे बड़ी ये होती है कि हमेशा अदब, मोहब्बत, इश्क और प्यार और नबी पाक अलैहिस्सलाम ने जो दीन दिया है उसकी असली और मुरादी जो चीज होती है उसको कौम के सामने बयान करते हैं। उनमें से एक हस्ती का नाम हजरत अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहु अलैह। और यही वजह है मुझे सिर्फ मोहब्बत नहीं अमीर अहले सुन्नत से, मुझे इश्क है अमीर अहले सुन्नत से। और यही बात मैं आज इस प्रोग्राम की वसातत से कहना चाहता हूं, हजरत अमीर अहले सुन्नत के खिलाफ बिला वजह, ये मेरे जुमले पर गौर किया जाए, बिला वजह जो बंदा बात करता है मुझे उससे नफरत है, नफरत है, नफरत है। नहीं बंदा मुझे वो अच्छा लगता, वो कोई भी क्यों ना हो यार, बिला वजह अगर को वजह है हमसे बात कर, बिला वजह अगर को वजह है हमसे बात कर, बिला वजह अगर को वजह है हमसे बात कर। नोहे की तारीफ ये है कि चीख चीख कर रोना, तो ये नोहा जो है ये हराम है, मर्द औरत दोनों के लिए नोहा हराम है। तो जिसने भी किया उसके लिए वाजिब है कि वो तौबा करे। वो बच्चों को, सैयदों के बच्चों को बहुत प्यार करता था, और वो सैयद का बच्चा देख लेता, उसको उठाकर खिलाता, उसको चीज दिला देता और इस तरह करता। उसका इंतकाल हो गया, तो वो लोग इकट्ठे हुए थे, लोग अजीज रिश्तेदार, तो अचानक ये उठ बैठा था, लोग तो भागने लगे, ये क्या हो गया? तो इसने बोला कि मैं मरा हुआ यूं, लेकिन हुआ ये कि मेरे गुस्ताख आ गए, मेरे मुर्शिद आ गए, मेरे पीर साहब आ गए, और मेरे ठोकर मारी, उठ तौबा किए बगैर क्यों मर गया, तौबा कर ले। अगर उसने बिना फिर तौबा की, कलमा पढ़ा, फिर सो गया, हमारा उससे निशान है कि जन्नत की गलियों में। प्यारे गौस पाक तो जैसे दुनिया में तशरीफ लाए, जबान पर अल्लाह जारी था। बच्चा आ गया, अरे भाई बहुत अच्छा, किसका बच्चा? मेरा पोता है। वो रमजान की चांद रात थी, जब दिन आया तो माँ का दूध नहीं पिया, डर ना कर, सारा दिन नहीं पिया, जैसे सूरज डूबा दूध पी लिया। जो कन्फर्म जन्नती है, कन्फर्म जन्नती है। दूसरे दिन भी ऐसे ही किया, ये मशहूर हो गई बात के सैयदों के घराने में एक बच्चा पैदा हुआ है कि जो रमजान शरीफ के दिन में दूध नहीं पीता, रोजा रखता है। 80 दिन तक आपका भूखा रहकर इबादतें करना साबित है। ये करामत थी आपकी। 80 दिन कोई इंसान ना खाए पिए जिंदा नहीं रह सकता। 10 रुपए ईदी और मदीने का बिस्किट और अमीर सुन्नत के मुँह मुबारक, और अमीर सुन्नत के मुँह मुबारक। क्या बात है भाई, बड़े प्यारे प्यारे बापा के दिए हुए तबरुकात, आपका भी दुरुस्त है, और आपको आशिक के गौसे आजम के प्यारे प्यारे बायान अमीर सुन्नत के बाद तोहफे में दिए जाएंगे, मुँह अख्तार। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो तबरुकात हैं उनसे मुतल्लिक अहादीस बयान करके आप लोगों ने खत्म नबूवत के ऊपर डाका मारा। सहाबा कराम अलैहिम रिदवान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक बालों का एहतराम करते थे, और तुम लोग अपने पापा जानी जिसको अमीर अहले सुन्नत बनाया हुआ है तुमने, पूरे अहले सुन्नत का अमीर जो कहता है कि मैंने किसी मदरसे का मुंह नहीं देखा, उसके पास मैट्रिक तो दूर की बात, प्राइमरी की भी डिग्री नहीं स्कूल की, और वो अमीर अहले सुन्नत है, इनका भी अमीर है। बापा जानी के मुंह मुबारक तुम्हारे दावत इस्लामी वाले जिनके तुम वकील हो और फ्रंट मैन हो, मौलवियों की कैटेगरी में वो तकसीम करवाते हैं। तुम लोग खत्म नबूवत के ऊपर डाका मार रहे हो, हदीसें लेते हो बुखारी मुस्लिम से मुँह मुबारक से मुतालिक, और मुँह मुबारक तकसीम करते हो अपने पापा जानी के, अब्दुल कादिर जिलानी के। क्या सैयदना अबू बकर, उमर, उस्मान, अली रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन व अलैहिमुस्सलाम अजमईन ने कभी अपने बाल लोगों में तबरकुन तकसीम किए? लिहाजा ये कहना कि ये वो अकीदे हैं जो अहले सुन्नत के हैं, जिनको बरेलवियत कहा जाता है मशहूर, आज के जमाने में ये बिल्कुल झूठ है।
تم لوگوں نے اہل سنت کی احادیث میں سے اپنے بزرگ اور بابوں کا احترام ثابت کیا ہے. تم لوگوں نے اپنے بزرگوں کو پیغمبر کا درجہ دے دیا ہے بغیر نام لیے. غلام احمد قادیانی دجال نے تو شراب کو شراب کہہ کے پیا، یعنی اپنے آپ کو امتی نبی کہا اور مردود بارگاہ ہو گیا. تمہارے بابوں نے شراب کو انگوروں کا جوس کہہ کے پیا اور نبی علیہ السلام کی عصمت کے اوپر ڈاکہ مارا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تبرکات کے مقابلے پر تم لوگوں نے اپنے بال، منہ کی ہڈیاں، یہ تو میں نے خود دیکھا ہوا ہے. الیاس قادری صاحب کو 1999 میں، آج سے میں 25 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں، مرکز فیضان مدینہ میں نے خود دیکھا سینکڑوں کے مجمع میں وہ لکاٹ یا قربانی کھا رہے تھے. اس کے بعد انہوں نے اس کی جو گٹھلی ہے نا یوں کر کے نا آڈینس کی طرف پھینکی اور وہ کتے کی طرح اس کو حاصل کرنے کی کوشش کر رہے تھے. ویڈیوز تو یہ مدنی چینل پہ آپ آئی ہیں نا تو ان کی حقیقت کھلی ہے. یہ سارے کام یہ پہلے کرتے تھے. میرے پاس خود الیاس قادری صاحب کے منہ مبارک موجود تھے. ظاہر ہے میں نے آج گرین پگڑی اس لیے پہنی ہے کہ میں ان کو بتاؤں کہ بھائی وہ بھی کیا دن تھے، ہم بھی ایک جن تھے. آج ہم دیو ہیں، ان جنوں کے بھی پیو ہیں. ہاں ہم بھی اس جماعت کا حصہ رہے ہیں. تو ان ظالموں نے دین تصوف کو اہل سنت کہنا شروع کر دیا اور اپنے پاپا جانی کے وہ الیاس قادری صاحب کے منہ مبارک تقسیم کرتے ہیں اور پھر باتیں ہمیں آگے کرتے ہیں. بھائی اگر اس قسم کی تم غداری کرو گے تو پھر ہم تمہیں کہیں گے کہ تم صرف اینٹی قادیانی ہو. ختم نبوت پہ تم کبھی بھی کام نہیں کر سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ غلام احمد قادیانی دجال کو گراؤنڈز تمہارے بزرگوں نے پرووائڈ کی ہیں. چشتی رسول اللہ پارٹی، شبلی رسول اللہ پارٹی، بڑا برا لگتا ہے انہوں کہتے ہیں جنہیں صاحب چھیڑ دینے سانو تو نہ چھیڑو نا. تسی کسی اور کی طرف منسوب کرتے ہو تم جب ہمیں، تو ہم اس کا آگے جواب دیتے ہیں. تم نے مجھے قادیانی کہا، میں نے تمہارا چشتی رسول اللہ کا زخم اتنا چھیلا کہ آج میں نے کینسر بنا کے رکھ دیا. تم بھی جواب دو نا. میں نے تو کہا نا کہ میں تو اسے دجال مانتا ہوں، تمہارے بڑوں کو بھی. تمہارا بھی کام ہے نا کہ تم آگے کہو کہ چشتی رسول اللہ کتابیں پرنٹ کرنے والے، ان کی حرام کی کمائیاں کھانے والے، ان کے حق میں مناظرے لڑنے والے سب کے سب گستاخ ہیں. کھورا تو اڑے گھر نکل آئے گا. تو میں نے تو اپنی جان رکھی ہوئی ہے بھائی ہتھیلی کے اوپر. میں نے ان کا کوئی بابا نہیں چھوڑنا. جس نے ختم نبوت کے اوپر ڈاکہ مارا میں انہوں اپنے علمی نیزے دی نوک تے لے لینا انشاءاللہ تعالی. میں نبی صاحب ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تے شاہ ہی کوئی نہیں. اے ایک نعرے کافی تواڈے واسطے.